रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे बड़े उम्र के सहाबा छोड़कर झंडा सिर्फ 29 ईयर ओल्ड अली बिन अबी तालिब के हाथ में दिया। तो हजरत अली ने खुश होकर कहा कि मैं आखिरी दम तक इनसे लड़ूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपने ये जो है नुसरत फतेह अली खान का ये कवाली तो सुनी होगी कि कभी दीवार हिलती है कभी दर कांप जाता है, अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। बिल्कुल ये बात सच है कि अब भी खैबर कांप जाता है अली का नाम सुनकर। आज हम जो है वीडियो देखने वाले हैं दी कोहिस्तानी की जंग खैबर की। आखिर जंग खैबर क्यों हुई और किस तरह मौला अली मुश्किल कुशा ने जो है जंग खैबर को, खैबर के किले को, जिसका जो वज़न था, मेरे इंफॉर्मेशन में जो ये बात है कि 40 मन जिसका वज़न था उसको उठाकर फेंक दिया अपने ईमान की ताकत से। मौला अली मुश्किल कुशा ने जो है फतह किला किया। तो हम इसका तारीखी जो वाक़या है वो डिस्कस करेंगे और हम जो है जानने की कोशिश करेंगे किस तरह जो है मुसलमानों ने मौला अली मुश्किल कुशा की मदद से जो है जंग खैबर का किला फतह किया और किस वजह से किया, आइए इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप भी इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सुलह हुदैबिया के बाद आखिरकार मुसलमानों ने अपनी अटेंशन यहूदियों की तरफ की, क्योंकि यहूदी हर टाइम मुसलमानों के खिलाफ कोई ना कोई साजिश जरूर कर रहे हैं। खंदक की लड़ाई भी इन्हीं यहूदियों ने शुरू कराई थी। हुदैबिया से पहले इन पर हमला करना इम्पॉसिबल था, क्योंकि अगर मुसलमान इन पर हमला करने का सोचते तो मक्का वाले मुसलमानों पर हमला कर सकते थे। हुदैबिया की एग्रीमेंट के बाद मक्का वालों से 10 साल तक कोई लड़ाई नहीं होनी थी, तो यहूदियों से जान छुड़ाने का ये बेस्ट टाइम था। और यहूदियों का हेडक्वार्टर था खैबर का किला पूरे अरब में सबसे ताकतवर किलों में से एक था। अरब ऑलमोस्ट सारा ही डेजर्ट है, लेकिन खैबर में फार्म्स और फ्रूट्स और ये चीजें बहुत ज्यादा थी जिनको पूरे अरब में एक्सपोर्ट कर दिया जाता था। और उससे जितना पैसा बनता था उस सारे को यहूदी इस किले में सेव करके रखते थे, क्योंकि उनको पता था कि खैबर को फतह करना इम्पॉसिबल। मुसलमानों ने बहुत ही सीक्रेटली खैबर पर हमले की तैयारी शुरू कर दी, लेकिन मदीना के मुनाफिकों ने पहले ही खैबर वालों को बता दिया कि भाई सिर्फ 1500 लोगों की फौज तुम्हारे तरफ आ रही है और तुम लोग तो वैसे भी बहुत ज्यादा हो, आराम से इनको हरा देना। यहूदियों ने भी इस खबर को बहुत लाइटली लिया। यहूदी एक दिन सुबह अपने खेतों पर काम करने निकले तो अचानक सामने मुसलमानों की फौज खड़ी थी। तो वो चीखने लगे कि मुहम्मद आ गया है, मुहम्मद आ गया है, और भागकर वापस किले में चले गए। खैबर मदीना से ऑलमोस्ट 150 किलोमीटर दूर है और अगर आज भी गाड़ी में जाए तो 2-2.5 घंटे लग जाते हैं। और खैबर के इस किले के 2 मेन हिस्से थे, एक हिस्से में 5 बड़े किले और दूसरे हिस्से में 3 किले थे। तो मुसलमानों ने पहला हमला खैबर के इस किले पे किया। पहला किला फतह करने की बहुत कोशिश के बावजूद कोई फायदा नहीं हुआ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कल मैं एक ऐसे आदमी को झंडा दूंगा, और झंडा देना मतलब एक ऐसे आदमी को लीडर बनाऊंगा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसके रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। सारे सहाबी इस उम्मीद में थे कि काश ये झंडा हमें मिल जाए। इवन हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैंने कभी भी जिंदगी में लीडरशिप की ख्वाहिश नहीं की सिवाय खैबर के इस दिन की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे बड़े उम्र के सहाबा छोड़कर झंडा सिर्फ 29 ईयर ओल्ड अली बिन अबी तालिब के हाथ में दिया। तो हजरत अली ने खुश होकर कहा कि मैं आखिरी दम तक इनसे लड़ूंगा। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा टेक इट इजी, इनको इस्लाम की दावत दो। अगर एक शख्स भी तुम्हारी वजह से इस्लाम कबूल कर ले तो ये हमारे सारे ऊंटों से बेहतर है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फौज लेकर गए और पहले किले पर हमला किया। इस किले का जो चीफ था उसका नाम था मरहब, और ये मरहब पूरे अरब में अपनी ताकत की वजह से मशहूर था। मतलब इससे लड़ने का कोई सोच भी नहीं सकता। उसने सामने आकर मुसलमानों को चैलेंज किया, तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सामने गए और क्वाइट इजीली उसको हरा दिया, जिसकी वजह से इसकी जगह हजरत अली पूरे अरब में एज अ वॉरियर मशहूर हुए। इसी के साथ लड़ाई शुरू हुई और काफी खतरनाक लड़ाई हुई, और यहूदी भी बहुत जोश से लड़ रहे थे क्योंकि वो भी अहले किताब हैं, उनके लिए भी जन्नत, शहादत, ये सारे कॉन्सेप्ट्स तो हैं। जंग काफी देर तक चली, लेकिन आखिरकार यहूदी इस किले को खाली करके दूसरे किले में चले गए और इस तरह खैबर का पहला किला फतह हो गया। 3 दिन तक मुसलमान इस दूसरे किले को फतह नहीं कर सके, क्योंकि अगेन यहूदियों ने बहुत सख्त लड़ाई की।
بٹ آخر وہ یہ قلعہ بھی چھوڑ کر تھرڈ قلعے کی طرف بھاگ گئے۔ تیسرا قلعہ بھی بہت دنوں تک فتح نہیں ہو سکا اور مسلمان حیران تھے کہ ہم نے تو ان کے سارے کھانے پینے کے راستے بند کر دیے، پھر بھی یہ باہر آ کے لڑ کیوں نہیں رہے۔ کہ ایک دن ایک یہودی جاسوس جو مسلمانوں کے لیے جاسوسی کرتا تھا، اس نے آ کے بتایا کہ خیبر کے یہ قلعے بہت پرانے ہیں اور یہودیوں نے ان قلعوں کے نیچے سیکرٹ راستے بنائے ہوئے ہیں اور ان راستوں کو یوز کر کے وہ اس جگہ سے پانی قلعے کے اندر لا رہے ہیں۔ تو مسلمانوں نے جا کے وہ راستہ بند کر دیا اور کچھ ہی دیر بعد یہودی قلعے سے باہر نکل گئے اور مسلمانوں سے لڑنے لگے، اور جو بھی صحابہ سے آ کر سامنے لڑتا ہے تو ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ 3 قلعے فتح کرنے کے بعد چوتھا قلعہ بھی مسلمانوں نے اسی طرح آسانی سے فتح کر لیا اور یہودی چوتھے قلعے کو بھی چھوڑ کر 5ویں اور آخری قلعے کی طرف چلے گئے۔ 5واں قلعہ فتح کرنا امپاسبل تھا کیونکہ یہ ایک پہاڑ کے اوپر بنا ہوا تھا اور جو بھی اس کے پاس جاتا یہودی اس کو تیر مار مار کے بھگا دیتے۔ اسی لیے یہودیوں نے اپنے عورتوں اور بچوں کو بھی اسی قلعے میں رکھا اور یہودیوں کا سارا مال، گولڈ، سلور، ایوری تھنگ، سارا کچھ اسی قلعے میں پڑا ہوا ہے۔ اور اگر ہسٹری نے ہمیں ایک چیز سکھائی ہے وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ پیسہ ہمیشہ یہودیوں کے پاس پڑا ہوتا ہے۔ تو اگین مسلمانوں نے بہت کوشش کی اس قلعے کو فتح کرنے کی، بٹ اٹ واز امپاسبل۔ یہاں پہ اور کوئی راستہ جب نہیں تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیکنالوجی کا فل یوز کرتے ہوئے ریمز اور کیٹاپلٹس کو سامنے کیا اور یہودیوں پر بمباری شروع کر دی اور اس قلعے کے دیواریں توڑنے لگے، اور بہت کوشش کے بعد آخر کار قلعے کی ایک سائڈ کی دیوار گر گئی، اور یہ دیکھتے ہی مسلمانوں نے فل فلیج حملہ کر دیا اور یہودی عورتوں، بچوں، گولڈ، سلور سب چھوڑ کے وہاں سے قلعے کے دوسرے حصے میں بھاگ گئے۔ اب یہاں پہ کچھ ہسٹورینز کہتے ہیں کہ آخری کے 3 قلعوں نے سرنڈر کیا اور کچھ کہتے ہیں کہ 2 نے سرنڈر کیا اور 1 کے ساتھ لڑائی ہوئی، بٹ دیٹ ڈزنٹ میٹر، خیبر فتح ہو گیا۔ آخر یہودیوں نے سخت لڑائی کے بعد سرنڈر کر دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو معاف کر دیا، لیکن خیبر میں جتنا بھی فوڈ اور فروٹس کی پروڈکشن ہوتی ہے اس کا ہاف مسلمانوں کو دینا ہوگا، جس پر یہودیوں نے خوشی سے ایگری کیا۔ خیبر سے مسلمانوں کو اتنا گولڈ اور اتنا پیسہ ملا کہ ایسا ہو کہ آج پاکستان میں اچانک تیل ڈسکور ہو جائے اور سارا کچھ بدل جائے۔ ایون حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہجرت کے 7 سال بعد پہلی بار خیبر میں ہم نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جو مسلمان مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے ان سب نے اپنے مدینہ کے بھائیوں کو پیسے واپس کر دیے۔ خیبر کی اس جیت نے مسلمانوں کو ایک غریب کمیونٹی سے عرب کی سب سے پاورفل اور رچ کمیونٹیز میں سے بنا دیا۔ اب یہاں پہ ایک کوشچن ہے، عرب میں اتنے یہودی آئے کہاں سے؟ اور مکہ میں تو ایک بھی یہودی نہیں تھا، سارے یہودی مدینہ اور اس کے سائڈ سائڈ میں کیوں رہتے تھے؟ یہ 1000 سال پرانی کہانی ہے۔ سبسکرائب۔ آخر جو یہ یہودی تھے یہ آئے کہاں سے مدینہ میں، تو اس سے ریلیٹڈ بھی ہمارے چینل پر ویڈیوز اپلوڈ ہے، اویس ریئیکشن وتھ اویس پر، وہ بھی آپ واچ کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ دیکھیں کتنی جو ہے جنگوں کے بعد مسلمانوں نے خیبر فتح کیا اور انہوں نے جو ہے ان کے حالات تبدیل ہوئے، اور جو مسلمان پہلے مکہ میں جو ہے ان پر ظلم ہو رہا تھا، پھر وہ مدینہ میں آئے، پھر انہوں نے جنگیں کی، اور کس طرح جو ہے اسلام کا بول بالا ہوا اور جو ہے پوری دنیا میں اسلام کا جھنڈا بلند ہوا۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور بھی دی کوہستانی کی ویڈیوز ہمارے چینل پر اپلوڈ ہے، آپ وہ بھی واچ کر سکتے ہیں۔ میں ملوں گا آپ کو ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔